वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी और नया सेगमेंट जो हम आपके लिए लेकर आए वो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट है और जिस तरीके से आज हम बातें करेंगे बहुत सारे लोग जो है उससे ज़रूर सबक सीखेंगे और साथ ही साथ प्रोसेस ज़रूर सीखेंगे, क्योंकि कहते हैं ना कि मशवरा देना जो है वो आजकल के दौर में वो भी फ्री में नहीं मिलता। बहुत महंगाई का दौर हो चुका है और ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर हम किसी से मशवरा भी मांगे तो कहते हैं कि फ्री का मशवरा नहीं है भाई, पैसे लेंगे हम आप लोगों से। लेकिन आज हम प्रोग्राम के थ्रू आउट आप लोगों को सारे फ्री मशवरे प्रोवाइड करेंगे कि किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। और जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, कनाडा जाना चाहते हैं, कनाडा का वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं और साथ ही साथ कनाडा की शहरियत हासिल करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए क्या प्रोसीजर हो सकता है, इमिग्रेशन का क्या प्रोसेस हो सकता है, वीज़ा कैसे अप्लाई किया जा सकता है, इन तमाम सूरत हाल के ऊपर हम बात करेंगे। और साथ ही जो आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं वो भाई ऐसे गेस्ट हैं जो कि कभी भी कहीं भी आप उनसे बाहर मिलेंगे तो वो ऐसे आपसे मिलेंगे भी नहीं, बड़ा उनके लिए टाइम लेना पड़ता है। और आज हमने प्रोग्राम के अंदर उनको बुलाया है और प्रोग्राम में के ज़रिए हम आपको जो है उनका टाइम भी देंगे, उनकी डिस्कशन भी आप तक पहुंचाएंगे कि क्या क्या ऐसे प्रोसीजर होते हैं जिनसे गुजर कर आप लोग अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। जो प्रोग्राम के अंदर आज गेस्ट हमारे साथ मौजूद है वो आमिर इस्माइल हैं, टोरंटो बेस्ड लाइसेंस सिटीजनशिप एंड इमिग्रेशन एडवाइज़र। आपको वेलकम करूँगी प्रोग्राम के अंदर। और दूसरी जानिब भाई इनकी मिसेस हैं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, इनका नाम है अर्शी आमिर, टोरंटो बेस्ड कैनेडियन सेटलमेंट एडवाइजर, सिटीजनशिप है, इमिग्रेशन सॉल्यूशन एंड न्यूट्रलाइजेशन सर्विस इन कराची। ये दोनों जो है वो ये तमाम चीज़ों के ऊपर काम करते हैं, एडवाइस देते हैं, इमिग्रेशन किस तरीके से की जा सकती है, वीज़ा कैसे अप्लाई किया जा सकता है, उन तमाम चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो बताएं कैसे हैं आमिर, आप कैसी चल रही है ज़िंदगी? बहुत शुक्रिया, पहले तो आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया और ज़िंदगी अल्लाह के करम है। हम पाकिस्तान आते हैं तो हमें एक तो पजीराई भी मिलती है और दूसरा हमारा अपना मुल्क है। कनाडा में रहते हुए भी हम राब्ते में होते हैं अपने ही लोगों से, क्योंकि इमिग्रेशन का काम है। फिर क्योंकि हम वहीं हैं तो लोग जब इमिग्रेट होके आते हैं तो भी उनसे बिलमुशाफा मुलाकात भी रहती है, इसीलिए मैं आता भी हूँ कि यहाँ पर मेहमान नवाजी बहुत अच्छी है हमारे कल्चर के हिस्से। तो पाकिस्तान जैसा माहौल कहीं नहीं मिलेगा आपको। एग्जैक्टली, बिल्कुल। अर्शी आप बताएं कैसी हैं, किस तरीके की ज़िंदगी गुजर रही है? माशाल्लाह बहुत अच्छी गुजर रही है। पहले तो मैं आपको थैंक यू बोलूंगी कि आपने हम लोग नहीं थैंक यू मुझे बोलना चाहिए कि आप लोग आए प्रोग्राम के अंदर, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो कि लोगों को पता नहीं होता। आज प्रोग्राम के थ्रू आउट हम लोगों को तमाम चीज़ें बताएंगे कि और बेसिकली अवेयरनेस देंगे कि किस तरीके से जो है वो अपना प्रोसीजर जो है वो लोगों को करना चाहिए इमिग्रेशन के थ्रू आउट। पहले तो मुझे आमिर आप ये बताएं कि इमिग्रेशन का प्रोसेस होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में सवाल होता है कि व्हाट इज़ इमिग्रेशन, क्योंकि हम लोग बेसिकली हर बंदा जो है वो कनाडा की तरफ नहीं जाता या बाहर की तरफ अप्लाई करने का नहीं सोचता, लेकिन माइंडसेट के अंदर एक सवालात ज़रूर होते हैं कि काश हम वहाँ जाएं, अप्लाई कर सकें, क्या प्रोसीजर हो सकता है उसका? कनाडा की जो शहरियत है, कनाडा एक इमिग्रेंट फ्रेंडली कंट्री है। बेशतर लोग जानते हैं, बेशतर लोगों के कई रिश्तेदार अजीज़ अकारिब कनाडा में मुकीम हैं काफ़ी अरसे से, तो लोगों को अंदाज़ा तो है कि कनाडा में शहरियत ऑफ़र होती है और वो मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में होती है। आप या तो स्किल वर्कर होते हैं, यानी प्रोफेशनल हैं, बैंकर्स, इंजीनियर्स, फिजियोथेरेपिस्ट, यू नेम इट, सारे उनको बहुत सारे लोग चाहिए होते हैं इमिग्रेशन के लिए। और उसका कोई सिलेक्शन क्राइटेरिया भी होता है जो ऑनलाइन भी मौजूद है, लोगों ने अक्सर उसका रिसर्च किया होता है। लोग जब हमसे रब्ता करते हैं तो हम उनको बताते हैं वजाहत के साथ कि क्या अपने पैसे लगाना सही भी है या नहीं। तो स्किल वर्कर है। दूसरा बिजनेस इमिग्रेशन, जिसमें कि बिजनेस में हजरात या सीनियर मैनेजर्स, बहुत सारे सीनियर मैनेजर जो बड़ी कंपनीज में हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं, वो एंटरप्रेन्योर प्रोग्राम्स के अंदर क्वालिफाई करते हैं, या बिजनेस ओनर्स हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, सोल प्रोप्राइटर हो, पार्टनर्स हों या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के डायरेक्टर्स हों, वो भी इन्वेस्टमेंट करके अपने बिजनेस को इस्टेब्लिश करते हैं, एक्सपैंड करते हैं कनाडा में। उसके एवज में कनाडा उनको परमानेंट रेजिडेंस ऑफर करता है। इसी तरीके से लोग स्टूडेंट के तौर पे भी जाते हैं कनाडा पढ़ने के लिए, जैसे और ममालिक में जाते हैं, USA, UK। कनाडा कदरे जिसे कहते हैं सस्ता है उन दीगर ममालिक के मुकाबले में, लेकिन कनाडा में अच्छी बात यह है कि वो इतनी पजीराई देते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को कि वो उन्होंने प्रोग्राम तश्कील दिए हुए हैं स्टूडेंट्स के लिए, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के। नहीं, एग्जैक्टली नॉट स्कॉलरशिप भी होती हैं, लेकिन इमिग्रेशन के हवाले से वो चाहते हैं कि आप आइए, पढ़ें, पढ़ने के बाद आप पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट लीजिए और वहाँ काम करें, और काम करने के बाद आप परमानेंट रेजिडेंस के लिए भी क्वालिफाई करें। इनफैक्ट 2021 में जो अभी सिलेक्शंस हुए हैं वो सारे के सारे मोस्टली
इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के हुए फ्रॉम विद इन कैनेडा, क्योंकि कोविड की वजह से बॉर्डर्स बंद थे, तो उन्होंने सोचा कि हम किस तरह इमिग्रेंट्स जनरेट करें, तो उन्होंने फोकस इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पे कर दिया। स्ट्रेटेजी तब्दील कर दी कोविड के दौरान। तो ये 2-3 हैं। फिर आप स्पॉन्सरशिप भी होता है, यानी अगर कोई कैनेडियन है और शादी की है पाकिस्तान में फॉर एग्जांपल, वो स्पाउसल स्पॉन्सरशिप होता है। इसी तरह से पेरेंट्स का स्पॉन्सरशिप होता है, ग्रैंड पेरेंट्स का, कोई कैनेडियन सिटीजन स्पॉन्सर कर सकता है। और फिर आखिर में हम विजिटर वीज़ा को भी डील करते हैं। हम विजिट बंद थे 7 सितंबर से, अब इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के इंटरनेशनल ट्रैवलर्स के लिए खुल गया है बॉर्डर कैनेडियन, बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी तो है इस वजह से। और फिर हमारे हर दिल अजीज जस्टिन ट्रूडो भी ऑफिस में वापस आ गए हैं दोबारा सेलेक्ट होके, तो अब ये है कि स्टेबिलिटी आएगी इमिग्रेशन के मामलात में, और इसी वजह से आप मुझे भी देख रहे हैं यहाँ पे कि दिस इज द टाइम टू इनकरेज पीपल टू कंसिडर अप्लाइंग। बिल्कुल, लोगों को अवेयर करना बेसिकली हमारा काम है, क्योंकि बहुत सारे हम देख रहे हैं कि माशरे के अंदर ऐसी चीज़ें चल रही हैं कि अगर हम सोसाइटी की बात करें तो बहुत सारे फेक कंसल्टेंट भी हैं, इमिग्रेशन के जो है दूसरे जहाँ से देते हैं और होता कुछ और है। लोगों का पैसा बड़ा बर्बाद हुआ है, क्योंकि हमें शिकायत लोगों की बड़ी मौसूल होती हैं कि हमने इमिग्रेशन के लिए अप्लाई किया, लेकिन वहाँ से जो है वो हमें कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ, हमने पैसे भी जो है वो भर दिए, वीज़ा भी अप्लाई नहीं हो सका। तो ये जो फेक कंसल्टेंट होते हैं, इनका क्या रोल होता है? हाँ, असल में आप अगर किसी की खदमात ले रहे हैं तो आप देखना चाहते हैं कि आप कनाडा की इमिग्रेशन की खदमात चाहते हैं, तो आप चाहते हैं कि आपको सर्विसेज मेयारी मिलें और रेगुलेटेड कोई बंदा हो जिससे कि आप खदमात लेते वक्त आप उसको रेगुलेट या उसको अकाउंटेबल कर सकें अगर कोई चीज़ आउट ऑफ द वे जाती है। तो कनाडा में लाइसेंसिंग इंट्रोड्यूस हुई थी आज से कई साल पहले, और वो उसकी वजह ये है कि वो चाहते हैं कि कंज्यूमर के राइट्स प्रोटेक्ट हों और वो एक मेयार कायम करना चाहते हैं। अब आप जाना चाहते हैं कनाडा और मशवरा लेने जाते हैं आप पाकिस्तान में बैठे हुए किसी शख्स से जो कि कनाडा खुद कभी नहीं गया, लेकिन वो आपको कनाडा भेज रहा है, या उसने अपने स्टाफ मेंबर यहाँ से हायर किए हुए। मैं कोई स्टाफ मेंबर को अलाउ नहीं करता इमिग्रेशन के मामलात में काउंसलिंग देने के लिए मेरे क्लाइंट्स को। पाकिस्तान से होते हैं क्लाइंट्स, बहुत से दूसरे ममालिक से भी होते हैं, मेरे ऑफिसेज हैं पूरी दुनिया में। सॉरी आपको इंटरप्ट करूंगी, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है जी। कौन और कहाँ से बात करें? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कराची से बात कर रहा हूँ, कासिम जी। जी, मेरा सवाल था, मुझे ये कनाडा के लिए मैंने अप्लाई करना है, तो इसके लिए क्या प्रोसीजर होगा और एजुकेशन के हवाले से अप्लाई करना है। लेकिन ये है कि मेरी शादी हुई है, बीए कंप्लीट है, तो मैं ऑलरेडी मैरिड हूँ, तो इसके लिए क्या प्रोसीजर होगा, इसके बारे में कुछ गाइडलाइन दे दें। हाँ, जो इस तरह से कोई साहब अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारा पहला सवाल यही होता है कि आपकी एज, एजुकेशन, वर्क एक्सपीरियंस क्या है। हम उनसे उनका प्रोफाइल मंगवा लेते हैं, फिर उसको रिव्यू करने के बाद उनको ऑनेस्टली बताते हैं कि क्या वो क्वालिफाई कर रहे हैं या नहीं। ये वो काम है जो वो खुद भी कर सकते हैं, ऑनलाइन काफ़ी रिसोर्सेज मौजूद हैं, लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफ कनाडा की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी कैलकुलेटर्स मौजूद हैं। तो पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि आप मीट कर रहे हैं क्राइटेरिया या नहीं। अगर आपको हमारी खिदमत दरकार होंगी तो आप हमसे रब्ता कीजिएगा, हम आपका असेसमेंट करेंगे। सही, तो ये है इस मैसेज। ठीक है, अर्शी की तरफ भी आऊंगी। अर्शी काफी खामोश बैठी हैं, तो उनसे भी जानते हैं अर्शी किस तरीके से वहाँ पर डील करती हैं, क्योंकि इमिग्रेशन का प्रोसेस जो है वो ईजी नहीं होता और बड़े लोग जो है परेशान भी हो रहे होते हैं, और बीइंग अ ड्यूटी आप वहाँ पे कैसे जो है तमाम चीज़ों को डील कर रही होती हैं? हमारा बेसिकली काम ये है कि यहाँ से लोग जो इमिग्रेट होके वहाँ जा रहे हैं, हम उनको वहाँ वेलकम करने के लिए मौजूद होते हैं। हमारी सेटलमेंट सर्विसेज जो है हमारी सर्विस का हिस्सा है। ओके। जब वो वहाँ पहुँचेंगे तो हम उनको एयरपोर्ट से भी पिकअप करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं डिफरेंट मैटर्स में, लाइक बच्चों की स्कूल का सबसे बड़ा मसला रिहाइश का होता है, हम उसमें भी उनकी हेल्प करते हैं, और भी जितने हेल्थ कार्ड है और सर्विस के और भी जितने भी दूसरे कार्ड्स होते हैं, उस मामले में हम उनकी हर तरीके से मदद करते हैं। अच्छा, वहाँ जब आते हैं लोग तो बेसिकली सबसे ज़्यादा उनको प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ती है? क्योंकि नया शहर और फिर नई जगह, तो उसका तयन करना, उधर वहाँ पे चीज़ें देखना, वहाँ पे सारी सेटलमेंट देखना, तो उन तमाम सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए कौन सी ऐसी चीज़ प्रॉब्लम करती है सबसे ज़्यादा? देखिए, जब भी कोई नई जगह जाता है उसको ये तो टेंशन होती है कि हम आए हैं, और जाहिर बात है आपको लाइफ वहाँ जीरो से शुरू करनी होती है। आप अपने मुल्क में तो वेल सेटल्ड है, लेकिन वहाँ जाके आपको लाइफ जीरो से स्टार्ट करनी है, तो आपको फिर उसी हिसाब से थोड़ी प्रॉब्लम्स भी होती हैं कि कैसे होगा। तो हम हैं वहाँ आपके लिए, आपको जो भी गाइडेंस चाहिए हो, जिस मामले में भी चाहिए हो, हम खुशी से आपकी हेल्प करते हैं।
اور اسی لیے ہم دوسرے لوکل کنسلٹنٹ سے ڈفرینٹ ہیں کیونکہ ہم جو ہے صرف امیگریشن تک آپ کا ساتھ نہیں دیتے, ہم آپ کو وہاں لے جا کے پورا سیٹلمنٹ وہاں کھڑے ہوتے ہیں آپ کے مطلب استقبال کے پورے لیے. گھر تک چھوڑ کر آتے کہ گھر میں آپ رہیں اور تمام چیزوں کو مینج کر کے آتے کیونکہ ہیں. 30 سال ہو گئے اس کام میں. اب ایسا ہوتا ہے کہ 30 سال پہلے جس صاحب نے ہمارے ساتھ رجوع کیا تھا اور ہم نے ہیلپ کیا تھا, اب ان کے بچے اور ان کے بچے وہ بھی ہمارے کلائنٹس. اچھا. ہاں, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جی آپ نے ہمارے والد صاحب کا کرایا تھا, اب میں نے شادی کی ہے تو مجھے اچھا, یہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہوتا ہے, پتہ ہے جس سے آپ نے کام کرایا ہوا ہو اس پہ ٹرسٹ, بلیو اور جس طریقے سے بلڈ اپ ہوا ہوا ہوتا ہے وہ بڑا اسٹرانگ ٹرسٹ ہوا ہوا ہوتا ہے. کیونکہ اگر ہم نئے نئے ایجنٹ کے پاس جائیں, نئے نئے کنسلٹنٹ کے پاس جائیں, نئے نئے ایڈوائزر کے پاس جائیں تو ان سے بات بنتی بھی نہیں ہے اور بہت ساری پرابلمس بھی کریٹ آتی ہیں اور بہت ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بالکل مس مینج کر دیتی ہیں تمام چیزوں کو اور پیسے آپ کے الگ سے ہوتے ہیں, تو یہ بڑی پرابلم آتی ہے. ایک کالر اور ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کون اور کہاں سے بات کریں؟ ہلو. ہلو. جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہلو. جی آپ کو میری آواز ہے؟ مجھے آواز نہیں آ رہی ان کی. کون اور کہاں سے بات کریں؟ بات کر رہا ہوں. جی مجھے آواز نہیں آ رہی ان کی. بات سن کے مجھے ریپیٹ کر دیے گا, میں یہاں پہ شو میں جو ہے وہ ڈسکس کر لوں گی. اچھا عامر, میں نے موسٹلی دیکھا ہے کہ جتنے بھی ابھی ہم جو لائسنس کے حوالے سے بات کر رہے تھے, بہت ساری کمپنیز ایسی ہیں, بہت ساری یہاں پر پاکستان کے اندر اگر میں بات کروں تو بہت ساری جو ہے وہ ایجنٹس نے اپنی جو ہے وہ کھولے میں آفیسز اور کہتے ہیں ہم امیگریشن کروا دیں گے, آ جائیں آپ یہاں پر. بہت سارے لوگوں کو بڑی بڑی اپرچونیٹیز بھی دی جاتی ہیں, اشتہارات بھی لگے ہوتے ہیں, ایڈورٹائزمنٹ بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں, لیکن وہاں پر جا کر بات کچھ اور نکلتی ہے کیونکہ بہت موسٹلی جو ہم نے ریسرچ کی ہے وہ فیک ہے. اور لائسنس کی بات جہاں ہم کریں تو یہ کیا معاملہ ہوتا ہے کہ لائسنس والا بیس کہاں پہ پرووائڈ کیا جاتا ہے؟ ایگزیکٹلی. سو جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ کینیڈین گورنمنٹ لائسنس دیتی ہے جس طرح سے کوئی بھی ریگولیٹڈ آکوپیشن ہو سکتا ہے, جیسے کہ ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, آپ ایکٹ نہیں کر سکتے اپنے پروفیشن میں جب تک کہ آپ کے پاس لائسنس نہ ہو. اسی طرح امیگریشن کے اندر بھی لائسنس ہوتا ہے. پاکستان میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. پاکستان میں کوئی بھی XYZ اٹھ کر کے اپنا آفس کھول دیتا ہے. کبھی کبھار کچھ لوگ کسی لائسنس کنسلٹنٹ میرے جیسے کے پاس کام کر رہے ہوتے ہیں, کچھ سیکھ لیتے ہیں تو جا کر کے اپنا آفس کھول لیتے ہیں, وہ اسٹارٹ ہو جاتے ہیں اور پھر کلیم کرتے ہیں میرے پاس 15 سال کا تجربہ ہے, 20 سال کا. تو لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک بندہ اگر کینیڈا میں نہیں ہے تو قرین قیاس یہ ہے کہ وہ لائسنس نہیں ہے, اور اگر لائسنس نہیں ہے تو آپ کو کیا فائدہ ہے لائسنس کے ساتھ ڈیل کرنے کا. اس لیے کہ آپ کو اپنے پیسے پیارے ہونے چاہیے. اگر کوئی مس ہیپ ہو تو آپ ریگولیٹڈ کے پاس جائیں گے تو اس کو ٹریننگ ہوگی, وہ $1 ملین کا انشورنس لے کے چلتا ہوگا, اس کے پاس CPD پوائنٹس ہوں گے جو کہ کنٹینیوس پروفیشنل ڈیولپمنٹ پوائنٹس ہوتے ہیں. تو کینیڈین گورنمنٹ کمپنیز کو لائسنس نہیں دیتی ہے. ٹھیک ہے, میں یہ دوبارہ کنٹینیو کرواؤں گی. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. جی کون اور کہاں سے بات کریں؟ جی میں اقبال بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی اقبال. ہاں, مجھے یہ پوچھنا تھا اسماعیل صاحب, السلام علیکم, مجھے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ جو ایج کرائیٹیریا ہے 45 ایئرس والا, کیا 45 ایئرس کے بعد آپ کا چانسز کم ہو جاتے ہیں؟ اس سلسلے میں مجھے آپ سے یہ پوچھنا تھا کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جس سے ہم اس چانس کو انکریز کر سکتے ہیں, ہمارا کیس پازیٹیو ہو جائے. میں ابھی یہی ڈسکشن کرنے جا رہی تھی کیونکہ بڑا میٹر کر رہا ہے ایج کرائیٹیریا بھی, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ 40 کراس کر جاتے ہیں, وہ لوگ بھی باہر جانا چاہ رہے ہوتے ہیں, اپلائی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ویزا, ان کے لیے کتنی پرابلم آتی ہے؟ بالکل, دیکھیے 45 یہ تو مجھ سے بہت ینگر ہیں, 45 کے ہیں, اور یہ ایج بریکٹ ایسا ہوتا ہے جس میں کہ آپ نے کافی کچھ اکمپلش کر لیا ہوتا ہے. کینیڈین گورنمنٹ ایج کے پوائنٹس دیتی ہے, اور ایج, ایجوکیشن, ورک ایکسپیرینس, لینگویج اسکل ورکر کیٹیگری میں. تو اس میں اگر آپ کی ایج 30 سال ہو گئی ہے تو آپ کے نمبر کٹنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پہلے تو 50 سال کے اوپر کاٹتے تھے, اب یہ کہ 45 والے کو تھوڑی سی دقت ہوتی ہے, لیکن ان کے پاس آپشنز ہوتے ہیں, PNP آپشنز ہیں اور دوسرے آپشنز ہیں. سینئر مینجمنٹ اگر ایکسپیرینس ہے تو انٹرپرینور آپشن ہو سکتا ہے. تو یس, ان کا ایک اور کوشچن ہے وہ بھی سن لیتے ہیں. جی کہیے گا. اچھا اقبال صاحب, کیا آپ جو ہے وہ کینیڈا کے اندر پاکستان امیگریشن کے لیے بھی سپورٹ کرتے ہیں؟ اگر کینیڈین کوئی پاکستان امیگریشن کے لیے سپورٹ کیا مطلب اپنے ملک کے لیے یعنی پاکستان امیگریٹ کرنا چاہیں, وہ کہہ رہے ہیں کینیڈا کے لیے آپ پاکستان کی امیگریشن کو بھی پروسیس کرتے ہیں, یا یہ کہنا چاہتے ہیں کہ شاید کہ کینیڈا کے لیے کہ آپ پاکستانیوں کو ایگزیکٹلی. تو صاحب میں تو خود پاکستانی ہوں, میرے تو سارے کلائنٹس پاکستانی ہیں, اور پریفر بھی میرے اور بھی کلائنٹس ہیں مختلف شہریت والے, لیکن کیونکہ میں پاکستان سے بلانگ کرتا ہوں تو میرے سارے. اگر آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا میں
کینیڈا میں بیٹھ کے پاکستان کی امیگریشن کرانا چاہتا ہوں, کوئی صاحب کرانا چاہتے ہیں, تو اس کا مجھے نہیں معلوم ہے. اگر وہ ہوگا تو لائسنس گورنمنٹ آف پاکستان دے گی, بالکل ایسے ہی جیسے کہ میرے فیلڈ میں لائسنس گورنمنٹ آف کینیڈا دیتی ہے ہم لوگوں کو. لیکن میں ایک اور چیز بھی دیکھ رہا ہوں, آپ تھنک آپ کے پاس ٹائم کی کمی ہوگی, لیکن کہ یہاں پر لوگ ان لائسنس ایجنٹ جو ہیں وہ اپنے آپ کو لائسنس بھی گردان رہے ہیں. بالکل, یہ حوالے سے تو میں ضرور بات کروں گی اور اس ایشو کو ہم ضرور ہائی لائٹ کریں گے پروگرام کے تھرو آؤٹ, کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہوئے, اور اس حوالے سے ضرور بات کرنا جو ہے وہ ہمارا بنتا ہے پروگرام کے اندر. لیکن ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاؤں گی, بریک سے واپس آؤں گی. دیکھتے رہیے مسکراتے صبح. ویلکم بیک ناظرین, مسکراتی صبح میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے جس طریقے سے ہم بات کر رہے تھے کہ امیگریشن کا پروسیس کیا ہو سکتا ہے اور کون کون سے مراحل سے گزر کر آپ لوگ اپنا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں, کیونکہ بہت ساری ڈیفیکلٹیز فیس ہو رہی ہیں, اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم نے پروگرام کا اس سیگمنٹ رکھا ہے. اور جس طریقے سے انفارمیٹیو سیگمنٹ ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں, اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ لوگ جو فیک لوگ ہیں ان سے بچ سکیں اور جو بیسٹ کنسلٹنٹ ہے ان کے پاس جائیں, تاکہ آپ لوگ کا جو کام ہے, جس مقصد کے لیے آپ کام کر رہے ہیں, وہ آپ کا ہو سکے. بیسیکلی ہمارا ایجنڈا یہی ہے, کیونکہ جس طریقے کی ہم دیکھ رہے ہیں چیٹنگ دیکھ رہے ہیں بازار کے اندر اور سوسائٹی کے اندر, کہ جگہ جگہ آفیسز کھولے ہوئے. اور جیسے ہم لائسنس کی بات کر رہے تھے, تو لائسنس کا میں دوبارہ یہ والا ضرور ایشو ریز کروں گی, کیونکہ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ لوگ جو ہے وہ, ابھی ہم آف کیم بھی بات کر رہے تھے کہ جو ہے نا لائسنس لے کے رکھ لیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے اسی لائسنس کے بیس کے اوپر تمام چیٹنگ کا کام چل رہا ہوتا ہے. لوگوں کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ اس طریقے سے ہم آپ کا ویزا لگوا دیں گے, امیگریشن کا پروسیس کروا دیں گے. تو یہ کیا کرائٹیریا ہے؟ اچھا, سب سے پہلے تو ہے, اگر آپ ریگولیٹڈ ہیں تو پھر آپ ایسا کوئی وعدہ نہیں کریں گے, گارنٹی نہیں دیں گے کبھی بھی. آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ آپ گارنٹی دیں. لوگ گارنٹی سننا چاہتے ہیں کیونکہ ان کی نیڈ ہے, وہ جانا چاہتے ہیں. تو جو کوئی ان کو مارکیٹ میں XYZ لوکل ایجنٹ کہتا ہے میں آپ کا کام کرا دوں گا, تو وہ اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ جب ہم ملاقات کرتے ہیں تو ہم واضح طور پہ بتاتے ہیں کہ سسٹم ورک کیسے ہوتا ہے, تاکہ ہم ایک پیج پہ ہوں. سسٹم ورک ہوتا ہے انویٹیشن بیسڈ. آپ ہر کام کر لیں, پروفائل بنا لیں, اپنی آئلٹس کا ٹیسٹ دے دیں, لیکن اس کے باوجود آپ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹس پہ کہ وہ آپ کو بلائیں گے تو آپ آگے بڑھیں گے. یہاں پہ جو ایجنٹس ہیں پیسے لینے کی خاطر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں آپ کا کام کروا دوں گا. مطلب آپ کون ہیں کام کرانے والے؟ ہم وہاں پر لائسنس لے کر کے بیٹھے ہیں اور ٹرینڈ ہیں. ہم بھی یہ کہنے کے مجاز نہیں ہیں. اگر آپ کو کوئی شخص بھی, چاہے وہ لائسنس ہو ان لائسنسڈ ہو, اگر یہ کہتا ہے کہ میں آپ کا کام کرانے لگا ہوں, دیٹ مینس کہ آپ کو الٹے قدم واپس جانا چاہیے, بیکاز اٹس ناٹ اے گارنٹی. آپ پٹیشن ڈال رہے ہیں, یعنی اس کا کانفیڈنس لیول ہی پکڑ لینا چاہیے. اور دوسرا وہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, تو آپ کو تو ویسے ہی پتا ہونا چاہیے کہ بندہ جو ہے نہ تو اس کے پاس وہ ڈگری ہے امیگریشن لا میں, نہ اس کے پاس لائسنس ہے. تو بڑے آپ کو جہاں پر بھی وعدہ وعید آ جائے وہاں پر ان کا کام, یہ فلائی بائی نائٹ آپریٹرز ہوتے ہیں, نئے نئے کھولتے ہیں, یا ہم جیسے لائسنس کنسلٹنٹ سے ایجنسی لے لیتے ہیں. جب وہ ایجنسی لیتے ہیں تو ایجنٹ بن جاتے ہیں ہمارے, اور ایجنٹ بننے کے بعد اپنا نام ان کا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے ہمارے رجسٹر میں. وہاں پر پھر وہ کلائنٹس کو دکھاتے ہیں, دیکھیں میرا بھی نام آ رہا ہے آفیشیل, میں بھی ہوں. یہ ایسی ہے جیسے کہ ڈاکٹر صاحب اپنی ویب سائٹ پہ ڈرگ ڈسپینسر کا نام ڈال دیں اپنے کمپاؤنڈر کا, اور وہ کمپاؤنڈر جو ہے وہ ڈرگس دیتا ہے, ڈسپینس کرتا ہے. ایک دن ڈاکٹر صاحب کسی سفر پہ چلے جائیں اور وہ پیشنٹس کو دیکھنا شروع کر دے. پیشنٹ کہ آپ کا کیا مجاز ہے, وہ بتاتا ہے کہ جی دیکھیں ویب سائٹ پہ میرا بھی نام ہے. آپ کا نام تو اس لیے ہے کیونکہ ریگولیٹر نے کہا تھا. تو آپ جو ہے ذرا سا جب آپ ڈیل کریں, اگر آپ ایگریمنٹ سائن کر رہے ہیں اور اگر وہ کسی کمپنی کے ساتھ ہے, دین اٹس اے پرفیکٹ نو. XYZ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے ساتھ آپ نے سائن کیا ہے, آپ ہمیشہ سائن کریں گے بندے کے ساتھ, کیونکہ ریگولیٹر بندے کو دیتا ہے لائسنس. اگر میرا اگریمنٹ ہے اس میں لکھا ہے عامر اسماعیل کے ساتھ اگریمنٹ ہو رہا ہے, تاکہ پکڑ بھی عامر اسماعیل ہی کی ہو یا جو بھی لائسنس کنسلٹنٹ ہے. اگر کوئی چیز خراب ہو جاتی ہے تو, کیونکہ اگر آپ فیک کام کریں گے تو مسئلہ ہوگا. اگر آپ نے سیدھا سیدھا کام کیا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, اور آپ اپنے وضاحت کے ساتھ. پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے, کوئی ایجنسی کسی سے لی ہوئی ہے, کل کو بند ہو جائے تو آپ کی سنوائی کہاں ہوگی؟ تو آپ کو بہت انٹیلیجنٹلی ڈیل کرنا ہے. اور الحمدللہ کافی سارے کلائنٹس ہمیں رابطہ کرتے ہیں, دے آر موسٹلی سوفسٹیکیٹڈ. پاکستانی عوام کافی سوفسٹیکیٹڈ انٹیلیجنٹ عوام ہے, لیکن کچھ لوگ ان ٹرکس کی وجہ سے کہ جی میرا نام آ رہا ہے وہ ویب سائٹ پہ ایز این ایجنٹ, لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہوتا نا, لوگوں کو کیسے, وہ والی بات ہے ٹیکل کیسے کرنا ہے, کس طریقے سے لوگوں, کیونکہ انہوں نے کمپنی کے ساتھ نام دیکھ لیا, ان کا ایک ٹرسٹ بلڈ اپ ہو گیا کہ بھائی کمپنی کے ساتھ یہ ایجنٹ ہے اور یہ ہمارا کام پرفیکٹلی کرا کے دے گا. allow my staff or my agents, سب سے پہلے تو میں ایجنٹ ہائر ہی نہیں کرتا, کیونکہ وہ جب ان کو دے دو تو وہ وہاں سے پیسے کلیکٹ کرنا شروع کرتے ہیں کلائنٹس کے, پھر ایک دن غائب ہو جاتے ہیں, تو ساری ذمہ داری ہماری ہوتی ہے. تو اس سے بچنے کے لیے آپ کیوں نہ ڈائریکٹ
लाइसेंस कंसल्टेंट के साथ डील करें। आम तासुर ये होता है कि शायद इनसे अप्रोच नहीं होगा तो इनके स्टाफ से बात कर लें। और मैंने जो 30 साल गुजारे हैं इस इमिग्रेशन इंडस्ट्री में, मैंने यही सीखा है कि आप अपने क्लाइंट से डायरेक्ट राब्ते में आएँ। जहाँ आपने किसी के ऊपर कोई काम छोड़ा, और वहाँ पे खासतौर से काम इस खराब कोविड होना शुरू हो गया। के दौर में जब मैं 2 साल नहीं आ पाया, मैं 4 मरतबा आता हूँ, 5 मरतबा पाकिस्तान, जब मैं अच्छा। नहीं आ पाया गैप आने की वजह से काफ़ी सारे काम हुए, एम्प्लॉयज़ वगैरह। लेकिन इसीलिए आपको टैप रखना ज़रूरी होता है, ठीक है ना। वो अपने अपने ऑफिस खोल के बैठ जाते हैं और फिर कहते हैं जी हम तो आमिर स्माइल का हिस्सा हैं और या किसी XYZ का हिस्सा हैं। तो यू हैव टू बी वेरी वेरी मतलब नेम बैंड चलाने लगे। इवन मैं उनका भाई हूँ या पता नहीं क्या हूँ, तो आई मीन मैं तो हैरान होता हूँ कि भाई ये किस तरह के लोग आ रहे हैं। एक साहब मेरे पास आए, कहने लगे ये तो साहब आपके साथ हम कनाडा में मिल के आए हैं ना। मैंने कहा भाई मुझसे बहुत लोग मिलते हैं कनाडा में, लेकिन ये साहब नहीं, ये तो अनलाइसेंस काम कर रहे हैं। मुझसे मुलाकात का मतलब ये नहीं कि ये भी मजाज होगा। मतलब पीठ पीछे सारे काम हो रहे होते हैं। अच्छा, अर्शी से भी जानना चाहूँगी, अर्शी जो लोग विजिटिंग वीज़ा पे आना चाह रहे हैं या जो स्टूडेंट वीज़ा पे अप्लाई करना चाह रहे हैं, उनका क्या प्रोसीजर होता है? क्योंकि बहुत सारे लोग हम देख रहे होते हैं कि पाकिस्तान से उनको अपॉर्चुनिटीज़ बाहर की तरफ Yes. जाने के ज़्यादा उनको मौके होते हैं और वो सोचते हैं कि हम बाहर जाएंगे तो हमारा फ्यूचर बड़ा सिक्योर हो जाएगा। तो इस हवाले से क्या प्रोसीजर होता है? सबसे अच्छी बात तो ये है कि कनाडा ने की जो पॉलिसी है स्टूडेंट वीज़ा की, वो बहुत ही फ्लेक्सिबल है। वो स्टूडेंट से कहते हैं कि आप आइए हमारे पास, फिर वो 1 साल जब वहाँ पढ़ लेते हैं तो उनको इमिग्रेशन की ऑफ़र करते हैं। ओके। और ये सबसे अच्छी बात है कि कैनेडियन स्टूडेंट वीज़ा में कि वो जो है सबको ऑफ़र देते हैं कि आप हमारे शहरी बन जाए, और फिर जो है जो वो खर्चे या कहना चाहिए फीस के एक्सपेंसेस वो उठा रहे होते हैं एज अ फॉरेन स्टूडेंट, वो सब जो है फिर उनको एज अ नेशनल PR कार्ड होल्डर के बेनिफिट्स मिलना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, बड़ा इजी वे है। यानी जो बंदे यहाँ से जाना चाहते हैं, जो बच्चे अपनी कहते हैं ना स्टडीज के लिए बाहर जाना चाहते हैं, उनके लिए तो बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि basically उनको अगर आप अपनी ऐसे- शहरियत भी मिल जाएगी। एज ए स्टूडेंट अगर आप आ रहे हैं तो पहला स्टेप तो ये कि आप दाखिला लेंगे, और बिल्कुल, दाखिला लेने admission के लिए जो लेंगे। मेयार यूनिवर्सिटी ने मुकर्रर किया है, कॉलेज ने, उस पर आप पूरा उतरेंगे और उसके बाद आप वीज़ा अप्लाई करेंगे। द ओनली प्रॉब्लम है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का जो वीज़ा रिफ्यूज़ल रेट है वो बड़ा हाई है, खासतौर से कैनेडियन हाई कमीशन, कैनेडियन एम्बेसी अबू धाबी पे। तो क्या वजूहात होती है? हम देख रहे हैं कि लोग जब फाइल करते हैं तो एक तो तासुर बना हुआ है कि शायद कुछ हमारे डॉक्यूमेंट्स में वैसे ही कमी बेशी होती है। एक होता है ना नेशन का तासुर होता है कि जी इनके साथ थोड़ा सा टाइटली डील करना है। ये शायद ज़्यादा वजह ना भी हो, लेकिन असल वजह ये है कि जो डॉक्यूमेंटेशन सबमिट होती है उसमें आपको वाजे करना होता है कि मैं जेन्युइन स्टूडेंट हूँ, मैं वापस आऊँगा और ये जो डिग्री मैंने की है करनी है इससे मुझे क्या फ़ायदा होगा, मेरे टाइस कितने स्ट्रॉन्ग हैं, मुझे क्या फ़ायदा होगा अपने मुल्क में। अगर उसको ये शायबा होता है कि आप स्टूडेंट वीज़ा सिर्फ यूज़ कर रहे हैं परमानेंट रेजिडेंट बनने के लिए, तो वो शायद आपको रिफ्यूज़ कर दे। तो डॉक्यूमेंटेशन डिटेल होनी चाहिए और गेस्ट वर्क पे नहीं छोड़ना चाहिए ऑफिसर के। डॉक्यूमेंट्स दे दिए, खुद ही वो समझ लेगा। आपको प्रॉपर कवर लेटर, जिसे हम लीगल सबमिशन लेटर कहते हैं अपनी ज़बान में, जो हम लगाते हैं क्लाइंट के साथ, वो आप वजाहत के साथ बताएं कि मैं डॉक्यूमेंट्स कौन मतलब बेसिकली विजन क्या है जाने का? विजन जो है स्ट्रांग होना चाहिए आपका वहाँ पर बिल्कुल जाने बिल्कुल के लिए। स्टेटमेंट ऑफ पर्पस आपका जो है स्ट्रांग होना चाहिए और वीज़ा ऑफिसर पे नहीं छोड़ना चाहिए आपने कि वो खुद ही समझ लेगा कि मैंने क्या जमा कराया है। यू हैव टू एक्सप्लेन इट टू हिम और हर इन अ वेरी नाइस कंसाइज मैनर एंड होपफुली फिर लोगों का हो जाता है काम सही। और अगर हम वीज़ा की टाइम ड्यूरेशन के हवाले से बात करें, क्योंकि मैंने देखा है मोस्टली जितने भी यहाँ एजेंट्स होते हैं वो लोग कहते हैं कि भाई आप तो साल में भी चले जाएंगे, आप तो 2 साल में भी चले जाएंगे, Yes. और टाइम ड्यूरेशन कुछ और दी जाती है और वहाँ पर जो है वो जितना भी प्रोसीजर हो रहा होता है उसका टाइम ड्यूरेशन कुछ और हो रहा होता है। तो ये भी बड़ा प्रॉब्लम करता है। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो कि 1 साल के अंदर भी वहाँ चले गए और ऐसे लोग भी देखे हैं जो 4-4 साल 5-5 साल में भी नहीं आ सके। तो ये क्या प्रोसीजर है? हाँ, तो जब मेरी मुलाकात होती है लोगों से तो सारा महवर जो होता है बातचीत का वो यही होता है कि कितना टाइम लगेगा और क्या होगा भी कि नहीं होगा। तो उनको एक्सप्लेन करना पड़ता है कि क्योंकि ये इनविटेशन बेस्ड सिस्टम उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया है जनवरी 2015 से, तो जब आप जाते हैं पूल ऑफ एप्लीकेंट्स में पहला स्टेप होता है प्रोफाइल बनाना। तो आपको नहीं पता होता कि आपको कब सेलेक्ट किया जाएगा। किसी को जल्दी सेलेक्ट किया जाता है डिपेंडिंग ऑन द पॉइंट्स, किसी को प्रोविंस सेलेक्ट कर लेता है और किसी को कोई भी सिलेक्ट नहीं करता। तो आप वेट करते रहते हैं, प्रोफाइल एक्सपायर हो जाता है 1 साल में, आपको दोबारा बनाना होता है। और मैं हमेशा इनकरेज करता हूँ कि आप दोबारा बनाएं, क्योंकि सिस्टम ही है। दोबारा बनाएंगे तो आप कंपटीशन में आएंगे ना। अगर आप 1 साल में आपका नहीं हुआ और अगर आप बैठ गए डिजेक्टेड होके, डिसअपॉइंटेड होके, तो नहीं होगा। एजेंट्स ये कर रहे हैं कि वो आपको टाइम लाइन दे देते हैं, हम आपका करा देंगे।
تو یقیناً پھر فرسٹریشن ہوتی ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جب نہیں ہو پاتا. تو کیوں نہ آپ کلائنٹ کو پہلے اچھی طرح سے سمجھائیں اور اس کو بتائیں واٹ یو آر گیٹنگ ان ٹو, رائٹ. لگتا بڑا گلومی سا ہے کہ یار یہ تو پتہ نہیں پھر میں کروں کیوں. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن اگر آپ نہیں کریں گے تو بالکل ہی کچھ نہیں ہوگا, زیرو ہوگا. اگر آپ کریں گے تو کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. تو آپ لیکن لک کے اوپر بھی بیس کرتا ہے. نہیں, کرائٹیریا ہے اچھا ہے, لیکن کیونکہ انویٹیشن بیسڈ ہے, رینکنگ سسٹم ہے, ڈراز ہوتے ہیں, فلکچویٹ کرتے ہیں, اوپر نیچے جاتے ہیں, اور پھر پروونشل پروگرامز الگ الگ ہیں. تو کہیں بھی آپ کا کام ہو سکتا ہے, اور کبھی نہیں بھی ہوتا تو پھر آپ کو ثابت قدم رہنا ہوتا ہے. یہ بات تو ہے بالکل, یعنی کبھی بھی آپ کا جو ہے وہ وقت آ سکتا ہے, اس پہ ہم لوگ امید پہ ضرور رہ سکتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ مایوس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں, ان لوگ کے لیے جو ہے اچھی اپرچونیٹیز ہو سکتی ہیں. تو کہتے ہیں اگین اینڈ اگین اپلائی کرنا چاہیے آپ کو, اور اچھے لوگوں سے جو ہے اپلائی کریں. پلیز جتنے بھی ایجنٹس ہیں ان کے پاس مت جائیں, بالکل اپنی جو انکوائری مکمل کریں. عامر صاحب لاسٹ کیا میسج دیں گے جتنے بھی ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ان کے لیے میسج بہت انپورٹنٹ ہونا چاہیے. ایز اے کنسلٹنٹ, ایز اے ایڈوائزر, آپ کیا میسج دیں گے؟ میرا میسج یہ ہوگا کہ اگر آپ کسی ملک کی شہریت حاصل کرنا چاہتے ہیں, اور تو کینیڈا شاید اس کے لیے سر فہرست ہو. وہاں پہ ہم نے 7 بچے ریز کیے ہیں, اور ان کے ساتھ ریز کیے ہیں. ہماری ایلڈسٹ ون فریہ از 27, دین وی ہیو ریجا, ہانیہ, عائشہ, سمیہ, احد اینڈ عروا, 6 گرلز. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں کتنا ایکسائٹیڈ ہوں اس بارے میں کہ وہاں پہ ہم نے گرلز کو ریز کیا ہے اپنے, اور ماشاءاللہ 6 بیٹیاں, اور 20,000 جو بھی ہم نے کلائنٹس آج تک ڈیل کیے ہیں 30 سالوں میں, وہ سب خوش ہیں وہاں پر. تو آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو کینیڈا کو لیجئے, اور اگر کرنا چاہتے ہیں تو پراپر طریقے سے کیجئے. اور اگر آپ کا کام نہیں ہو رہا ہے تو آپ پھر نہ وقت ضائع کریں اور پیسے ضائع کریں. یہ سائٹ سے کہیں سے جاب مل جائے, کہیں سے کچھ ہو جائے, ان تمام چیزوں میں وقت اور پیسے کا ضیاع ہے. اور میں دیکھتا ہوں, افسوس بھی ہوتا ہے, آتا ہوں جب بھی کینیڈا سے, کہ لوگ کافی اپنے ہارڈ اینڈ منی لوز کر چکے ہوتے ہیں. تو میرا یہ مشورہ ہوگا کہ آپ پراپر طریقے سے خود ریسرچ کریں, خود جانیں, خود پڑھیں ویب سائٹس کو, اوتھینٹک ویب سائٹس کو, اور پھر کسی کنسلٹنٹ کو لینا چاہیں تو ضرور لیں, کسی لائسنس کو لے لیں, تاکہ آپ دونوں سیم پیج پہ چلیں, رادر دین کہ کنسلٹنٹ آپ کو گائیڈ کرتا چلا جائے کہ جی یہ کر لیں اور وہ کر لیں, اور آپ کو خود کچھ نہیں پتا. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسی ہی بہت پازیٹیو بات کی. ارشی, لاسٹ میسج آپ سے بھی لینا چاہوں گی, کیا کہیں گے ہمارے ویورز کو؟ میں ویورز سے یہی کہوں گی کہ آپ لوگ جو ہے کینیڈا آئیے, ہمارے ساتھ ملیے, ہم آپ کو ویلکم کرنے کے لیے وہاں موجود ہیں انشاءاللہ. میں ضرور اپلائی کرنے جا رہی ہوں, اور میں عامر صاحب سے اور ارشی سے ہی اپلائی کروں گی, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ اچھا ایڈوائزر اگر آپ کو مل جائے اور ایک اچھی ٹیم آپ کو مل جائے تو بڑا پازیٹیو کام ہو جاتا ہے, اور آپ کو جو ہے نا کوئی ڈاؤٹ نہیں رہتا زندگی کے اندر. اگر کوئی ڈاؤٹ نہ ہونا تو پھر کام ایزی ہو جاتے ہیں. تو یہ جو جگہ جگہ گلی میں ایجنٹس گھوم رہے ہیں, اور یہ جو آپ کا کام کرا کے دینا چاہ رہے ہیں, جو کہ آپ کو لائسنس کے طور پر آپ کو جھانسا دینے کی کوشش کریں, تو خدا را اپنی آنکھیں کھولیں اور ان تمام لوگوں کو دیکھیں کہ یہ کس طریقے سے کام کریں. اور جس طریقے سے عامر صاحب نے پوری ڈیٹیل سے آپ لوگوں کو بتایا کہ کون کون سے پروسیجر سے گزر کر آپ کو کیا کام کرنا چاہیے, وہ چیز ضرور اپلائی کیے گا. اور آپ کی ریسرچ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, ریسرچ ضرور کریں, پڑھیں کہ آپ کے لیے کیا امپورٹنٹ ہے کیا نہیں ہے. بہت شکریہ عامر صاحب, اپنے پروگرام کے اندر وقت دیا. ارشی, آپ کا بھی بہت شکریہ, اپنے پروگرام کے اندر وقت دیا. ناظرین, ایک بریک کی طرف جاؤں گی, بریک سے واپس آؤں گی, نئے سیگمنٹ کا آغاز کروں گی. دیکھتے رہیے مسکراتے صبح. تھینک یو. Thank you so much. Wonderful.